आओ बच्चों सुनो कहानी, ना कोई राजा ना कोई रानी। सुनो कहानी की जानिब से खुशामदीद। हम लाए हैं आपके लिए नई पुरानी रंग बिरंगी मजेदार कहानी। आज की कहानी है राजा रानी। किसी गांव में एक किसान रहता था तो बेचारा गरीब, मगर नाम था राजा। राजा की एक रानी थी, उसका नाम था नूरा। उसके 2 बच्चे थे, एक का नाम जुम्मन था और दूसरे का घुम्मन। नूरा जितनी नेक थी इतनी ही खूबसूरत थी। हंसती तो फूल झड़ते, रोती तो मोती, मगर वो रोती कभी न थी। इसलिए घर में फूल तो थे पर मोती ना थे। एक दिन नूरा बोली, अरे राजा, एक बात कहूँ? राजा बोला, कहो, मगर एक ही कहना। नूरा बोली, सुन तो सही, यूं तो खुदा का दिया सब कुछ है। छोटा सा घर, थोड़ी सी जमीन, 2 बैल, 2 गायें, पर पल्ले पैसा नहीं। जो तू कमाता है सब खर्च हो जाता है। कुछ जमा जत्था रखना भी जरूरी है कि वक्त पड़े तो काम आए। पैसा कहाँ से लाऊं, डाका डालूं? राजा ने पूछा। तौबा कर तौबा, नूरा ने कानों पे हाथ धरकर कहा। ऐसी बुरी बातें मुंह से नहीं निकाला करते। देख तो, हमारे पास 2 गायें हैं, 2 की क्या जरूरत है? एक को बेच डाल, जो पैसे मिलेंगे हम उन्हें संभाल कर रख लेंगे। राजा ने कुछ देर सोचा और बोला, बात तो ठीक है, बाज वक्त तू तो मेरे भी कान काटने लगती है। मैं अभी मंडी जाता हूँ। राजा ने गाय खोली और शहर ले गया। शाम तक मंडी में खड़ा रहा, मगर कोई भी गाहक ना आया। सूरज डूबने को हुआ तो वो गाय लेकर घर की तरफ चला। थोड़ी दूर गया होगा कि एक किसान मिला जिसके पास एक घोड़ा था और वो उसे बेचना चाहता था। राजा ने सोचा, गाय तो मेरे पास है पर घोड़ा कोई नहीं। ये सोचकर उसने अपनी गाय उस किसान को दे दी और उसका घोड़ा खुद ले लिया। कुछ दूर और आगे चला तो एक दूसरा किसान मिला। उसके पास एक मोटी ताजी बकरी थी। राजा ने उसे घोड़ा देकर बकरी ले ली। कुछ दूर जाकर उसे एक तीसरा शख्स मिला जिसके पास भेड़ थी। राजा को वो भेड़ इतनी अच्छी लगी कि उसने बकरी देकर भेड़ ले ली। चंद कदम और आगे बढ़ा होगा कि उसे चौथा आदमी मिला। उसके पास एक मुर्गा था। राजा ने सोचा, भेड़ तो बिल्कुल निकम्मी होती है, मुर्गा बहुत अच्छा है, रोज सुबह सवेरे बांग देता है। ये सोचकर उसने भेड़ उस शख्स को दे दी और मुर्गा खुद ले लिया। अब गांव आधी दूर रह गया। चलते चलते राजा के पैर थक गए और मारे भूख के पेट में चूहे कलाबाजियां खाने लगे। सामने एक कस्बा था। वो कस्बे में गया। पैसे थे नहीं कि रोटी खरीद कर खाता। सोचा, क्या करूं? यकायक बगल में दबा हुआ मुर्गा जोर से फड़फड़ाया। उसने सोचा, अरे मुर्गे को तो मैं भूल ही गया। पेट के आगे मुर्गे की क्या हकीकत, क्यों ना इसे बेच डालूं? उसने मुर्गा एक शख्स के हाथ बेच दिया और तन्नूर पर जाकर खूब डट कर रोटी खाई। पेट में रोटी गई तो बदन में जान आई और वो चाको चौबंद होकर घर की तरफ चल पड़ा। गांव में घुसा ही था कि साहूकार से मुठभेड़ हो गई। उसने पूछा, अरे राजा, तू गाय मंडी ले गया था, सुना कितने में बिकी? राजा ने कुछ देर सोचा और फिर सारी कहानी कह सुनाई। साहूकार बहुत हंसा, बोला, तुझसे बेवकूफ भी शायद कोई ना हो। बच्चू, अब तेरी खैर नहीं, घर संभल कर जाना। बीवी वो गत बनाएगी कि उम्र भर याद रखेगा।
راجا مسکرا کر بولا، تم میری بیوی کو نہیں جانتے، وہ بہت نیک اور فرما بردار عورت ہے، میں چاہے کچھ کروں کبھی مجھے نہیں ٹوکتی۔ ہا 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 ہا، ساہوکار نے قہقہا لگایا۔ بچو، یہاں جو چاہے کہہ لو، گھر جاؤ گے تو پتہ چلے گا۔ میری مانو، سر پر 2-4 پگڑیاں اور لپیٹ لو تاکہ کھوپڑی سلامت رہے۔ راجا نے کہا، تمہیں میرا اعتبار نہیں؟ اچھا، آؤ میرے ساتھ چلو، اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا۔ ساہوکار بولا، چلتا ہوں، مگر ایک شرط پر۔ اگر تمہاری بیوی نے تمہیں کچھ نہ کہا تو میں تمہیں پورے 100 روپے انعام دوں گا، اور اگر وہ لڑی بھیڑی اور تمہیں صلواتیں سنائی تو تمہیں 1 مہینے میرے کھیتوں میں مفت کام کرنا پڑے گا۔ بولو، منظور ہے؟ منظور ہے، راجا نے جواب دیا۔ مگر 100 روپے ساتھ لے لو، ایسا نہ ہو تمہیں واپس آنا پڑے۔ ساہوکار لپک کر گھر گیا اور 100 روپے تھیلی میں ڈال کر لے آیا۔ اب دونوں گھر پہنچے، دروازہ بند تھا۔ ساہوکار دیوار کی اوٹ میں کھڑا ہو گیا اور راجا نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ نورا دوڑی دوڑی آئی، ہاتھ میں لالٹین تھی۔ دروازہ کھول کر لالٹین اوپر اٹھائی تو راجا کا مسکراتا ہوا چہرہ جگمگا اٹھا۔ بولی، ارے اتنی دیر کر دی، کھانا رکھے رکھے ٹھنڈا ہو گیا۔ کھانے کو چھوڑ، راجا نے کہا، یہ پوچھ کہ گائے کا کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ نورا گھبرا گئی۔ راجا بولا، میں گائے منڈی لے گیا۔ مجھے معلوم ہے، نورا سر ہلا کر بولی۔ ارے پوری بات تو سن، راجا جلدی سے بولا۔ میں گائے منڈی لے گیا، مگر کوئی گاہک پاس تک نہ پھٹکا، اس لیے میں نے اسے گھوڑے سے بدل لیا۔ ارے یہ تو نے بہت اچھا کیا، نورا خوش ہو کر بولی۔ گائے تو ہمارے پاس ہے مگر گھوڑا کوئی نہیں، اب تو اس پر چڑھ کر منڈی جایا کرنا۔ ارے او جمن، ارے او گمن، جاؤ گھوڑا چھپڑ تلے باندھ دو۔ راجا جلدی سے بولا۔ ارے نیک بخت، سن تو صحیح، میں گھوڑا لے کر آگے بڑھا تو ایک بکری والا مل گیا، میں نے اسے گھوڑا دے کر بکری لے لی۔ نورا خوب ہنسی، بولی، آہا، یہ تو نے بہت ہی اچھا کیا۔ تیری جگہ اگر میں ہوتی تو میں بھی ایسا ہی کرتی۔ گھوڑا تو من بھر چارہ روز کھاتا، اور پھر تو ایک غریب کسان، گھوڑے پر چڑھتا تو لوگ انگلیاں اٹھاتے۔ یہ تو نے اچھا کیا کہ بکری لے لی، بکری کا دودھ ہلکا ہوتا ہے اور جلد ہضم بھی ہو جاتا ہے۔ اب میں اپنے بچوں کو بکری کا ہی دودھ پلاؤں گی۔ ارے او جمن، ارے او گمن، جاؤ بکری کو چھپڑ تلے باندھ دو۔ اور آگے تو سن، راجا بولا۔ میں بکری لے کر ذرا آگے بڑھا تو ایک بھیڑ والا مل گیا، میں نے وہ بکری اس کی بھیڑ سے بدل لی۔ واہ واہ، نورا کھلکھلا کر بولی، یہ تو نے اتنا اچھا کیا کہ بس جواب نہیں۔ بھلا بکری کا ہم کیا کرتے؟ دودھ کے لیے گائے تھوڑی ہے کیا؟ بھیڑ ہوگی تو اس کا اون کام آئے گا، میں اون کاتا کروں گی، تو جا کر منڈی میں بیچ آیا کرنا۔ ارے او جمن، ارے او گمن، جاؤ بھیڑ کو چھپڑ تلے باندھ دو۔ حد تیرے کی، راجا سر پیٹ کر بولا۔ پوری بات تو سنتی نہیں۔ میں بھیڑ لے کر آگے بڑھا تو ایک مرغی والا مل گیا، میں نے اسے بھیڑ دے کر ایک موٹا تازہ مرغا لے لیا۔ کیا کہا؟ مرغا لے لیا؟ ارے واہ، نورا تالیاں بجا کر بولی، جگ جگ جیے میرا راجا۔ بھلا سوچ تو صحیح، بھیڑ بھی کوئی پالنے کی چیز ہے؟ دن بھر میں کر کے گھر سر پر اٹھائے رکھتی۔ مرغا اچھا صبح سویرے آذان دے گا تو ہم سب اٹھ جایا کریں گے۔ آج کل نہ جانے کیوں آنکھ دیر سے کھلتی ہے۔ ارے او جمن، ارے او گمن، مرغے کو ٹوکری تلے بند کر دو، وہ صبح کو میں دڑبا بنا دوں گی۔ ارے خدا کی بندی، راجا بولا، پوری بات نہ سننے کی تو نے قسم کھائی ہے، ذرا آگے تو سن۔ میں مرغا لے کر گھر کی طرف چلا تو شام ہو گئی،
भूख ने बेहाल कर दिया। रास्ते में कस्बा आया तो मैंने मुर्गा बेच डाला और खूब डट कर रोटी खाई। एहे, तू इतनी देर भूखा रहा? नूरा सर पीट कर बोली। मैंने कहा था रोटी साथ लेता था, मगर तू भला मेरी मानता है? भाड़ में जाए गाय और घोड़ा और जहन्नम में जाए भेड़ बकरी। तू अंदर चल, यहाँ ठंड है, मैंने करेले प्याज पकाए हैं, खाएगा तो बस मजा ही आ जाएगा। राजा की बातें खिल कर कानों से जा लगी। उसने पीछे मुड़कर देखा और बोला, अरे मियाँ साहूकार, अरे भाई सुनते हो, जरा इधर तो आओ। साहूकार दीवार की ओट से बाहर आया। राजा ने पूछा, कौन जीता, मैं कि तुम? साहूकार ने सर झुका लिया। राजा बोला, ये रुपयों की थैली जरा मुझे पकड़ा दो, माफ करना, तुम्हें तकलीफ तो होगी। साहूकार ने कहा, नहीं भाई, तकलीफ कैसी, ये तो तुम्हारा इनाम है, ये लो। आओ बच्चों सुनो कहानी, ना कोई राजा ना कोई रानी, चिड़िया इसमें, तोते इसमें, हिरन ज़राफ़े, हाथी इसमें, चंदा मामू झिलमिल तारे, फूल और कांटे पत्ते सारे, पेड़ है इसमें पानी। आओ बच्चों सुनो कहानी।